अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। लोगों के गलत रवैये पर भी अपना इखलाक कैसे बेहतर रखा जाए। सबसे अहम बात जो हमें जाननी है वो ये है कि लोगों के रवैये नहीं होते जो आपके इखलाक का फ़ैसला करते हैं, बल्कि आपका रद्द अमल होता है जो आपके इखलाक का फ़ैसला करता है, जो आपके इखलाक का इजहार करता है। और किसी भी चीज़ का इजहार वो होता है जो सामने वाले को नज़र आए, दिल की कैफियत से ज़्यादा जो आपके रवैये से ज़ाहिर हो। लेकिन सवाल ये है कि कैसे अपने इखलाक को बेहतर बनाया जाए, जबकि मुकाबिल में हर लम्हे लोग आपके लिए गलत रवैये, बुरे अल्फाज और आपके लिए बुरी सोच लिए फिर रहे हों। आपको हर लम्हे जज करें, आपको हर लम्हे अपने अल्फाज से रुस्वा करने की कोशिश करें। ऐसे में आप क्या करेंगे, कैसे रद्द अमल का इजहार करेंगे? लोगों के गलत रवैये पर 3 तरह की सूरतें आपके सामने पेश आ सकती हैं, यानी आपकी 3 तरह का रद्द अमल का इजहार कर सकते हैं। फर्स्ट, आप भी बदतमीज़ी से सामने वाले को जवाब देते हैं। आप बेहद गुस्से में आ जाते हैं और अक्सर तो अपने सामने वाले के एक्शन से ज़्यादा शदीद रिएक्शन में ज़ाहिर करते हैं। आप पत्थर का जवाब ईंट से देने की कोशिश करते हैं, क्योंकि जब आपकी गलती नहीं है तो आप क्यों डरें। दूसरे लफ्ज़ों में इसे बदला या बदले से भी ज़्यादा कह सकते हैं। और दूसरी कंडीशन ये होती है कि आप इस काबिल नहीं होते कि सामने वाले मौजूद शख्स को कुछ कह सकें, इसके गलत रवैये या किसी जुल्म का जवाब दे सकें, क्योंकि आपके पास इस जैसा रुतबा नहीं होता। वो ताकतवर है और आप कमज़ोर। तब आप जानते हैं कि कोई हो जिसे सब बताकर दुख हल्का किया जा सके, क्योंकि आप डायरेक्ट इसे कहने की हिम्मत तो नहीं करते, लेकिन आप अपने आसपास मौजूद लोगों से इसकी बुराई करने लगते हैं। दूसरे लफ्ज़ों में आप गीबत करने लगते हैं। तीसरी सूरत ये होती है कि आपके पास कोई ऐसा शख्स भी मौजूद नहीं होता कि आप इससे कुछ शेयर कर सकें, अपने साथ किए हुए जुल्म के बारे में बता सकें, गीबत कर सकें, हमदर्दी ले सकें। जब ऐसा कुछ नहीं बन पाता तो आप इससे बदगुमान हो जाते हैं, इसकी बात को दिल में लिए रखते हैं। फिर जब इस शख्स से वास्ता पड़ता है या नज़र पड़ती है तो आप इससे शदीद नफ़रत महसूस करते हैं। आप अक्सर बेशतर इन्हीं रद्द अमल का इजहार करते हैं और अंदर ही अंदर आप खुद को गिल्ट भी होता है कि शायद आप ठीक नहीं कर रहे। अब ये सवाल है कि वाकई ये रद्द अमल दुरुस्त है या नहीं। अक्सर आप आखिरी रद्द अमल पर इत्तफाक कर बैठते हैं कि चलो इस मर्तबा मैंने बदला लिया है और ना ही गिबत की है, बल्कि मैंने तो मामला अल्लाह के सपुर्द कर दिया है। लेकिन क्या वाकई आपने अपना मामला अल्लाह के सपुर्द किया है? अगर अल्लाह के सपुर्द किया है तो फिर क्यों इस शख्स की बदगुमानी आपके दिल में पलती है? हर बार गलत रवैये आप पहले से भी ज़्यादा बदगुमान हो जाते हैं और सोचें ये बदगुमानी यूं ही बढ़ती जाती है। आपका दिल पाक रह सकता है ऐसी बदगुमानी से? वो दिल जो किसी के लिए नफ़रत से इतना भर चुका है, इस दिल से अल्लाह की इबादत कैसे करेंगे? दिल पाक नहीं तो आपका दिल संग आलूद हो जाता है। अब कैसे पाक किया जाए दिल को? दिल को पाक सिर्फ मुआफ़ करके किया जा सकता है। और मुआफ़ करना पता है क्या होता है? आप किसी के गलत रवैये और जुल्म के बावजूद अपने दिल में किसी के लिए मैल ना रखें। इसमें ना इस शख्स का कोई फ़ायदा है और ना ही अल्लाह आपको इस अमल से कोई गर्ज है, बल्कि इसमें फ़ायदा सिर्फ़ और सिर्फ आपका है। सोचिए, आप मुआफ़ नहीं करते और हर बार अपने दिल को इन ज़ख्मों से बढ़ते जाएंगे, फिर आपको किसी की वजह से बार बार लगते रहेंगे। क्या आपका दिल कांटों से नहीं भर जाएगा? और फिर वो कांटे आपको हर लम्हा ज़ख्मी करेंगे। आप सोचें, आप खुद पर जुल्म कर रहे हैं। आप सोचें कि आपने मुआफ़ कर दिया, लेकिन दिल में भी बात रखी तो क्या मुआफ़ किया? आपने इसको मुआफ़ किया या नहीं, लेकिन आपने अपने आप को ज़रूर तकलीफ़ दी, खुद पर ज़रूर जुल्म किया। खुद को मुआफ़ नहीं कर देते। आपके दिल में बात रखने से कोई नुकसान इस शख्स को पहले भी नहीं हो रहा था, अब भी नहीं होगा। मुआफ़ करने के बाद बल्कि आपने खुद को बचाना है। मुआफ़ करने से आप किसी और का बोझ हल्का नहीं करते, बल्कि अपने दिल पर भारी बोझ को हटा लेते हैं। किसी का कुछ बुरा करने के बाद सबसे ज़्यादा एक्टिव यही रद्द अमल होता है। हम ना चाहते हुए भी अपना गुस्सा निकालने के लिए किसी न किसी से बात शेयर करते हैं, और हम तो कुछ भी नहीं कर सकते, इसलिए हम समझते हैं कि शायद दिल सिर्फ इसी तरह हल्का किया जा सकता है। हालांकि कि कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया है, ए ईमान वालो, बहुत से गुमानों से बचो, बाज़ गुमान गुनाह होते हैं, और किसी की टोह में ना लगो और एक दूसरे की गीबत ना करो। क्या तुम में से कोई पसंद करेगा कि अपने मरे हुए भाई का गोश्त खाए?
اس سے تو تم خود کو نفرت کرتے ہو، اور اللہ سے ڈرو، بے شک اللہ توبہ کرنے والا ہے، مہربان ہے۔ سورہ حمزہ میں اللہ فرماتا ہے کہ بڑی تباہی ہے اس شخص کے لیے جو پیٹھ پیچھے برائیاں کرتا ہے۔ اللہ نے یہ نہیں کہا کہ کسی نے آپ کا دل دکھایا ہے یا نہیں، آپ سے برا رویہ کیا ہے یا نہیں۔ اللہ نے بس یہ کہا ہے کہ تباہی تباہی ہے پیٹھ پیچھے برائیاں کرنے والے کے لیے۔ ہاں، آپ کے ساتھ برا ہوا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ آپ اسے اپنے ساتھ ڈبل برا کر لیں۔ آپ غیبت پہ لگ جائیں، آپ معاف بھی کر سکتے ہیں نا۔ آپ چاہتے ہیں کہ جو شخص دنیا میں بھی آپ کا حق کھا رہا ہے اور آخرت میں بھی آپ کا حق کھا جائے اور پورے حق سے کھا جائے۔ آپ غیبت کر کے کیا کر رہے ہیں؟ آپ اس پر بڑا ظلم تو اپنے اوپر کر رہے ہیں کہ جب حشر کے دن آپ نیکیاں ڈھونڈ رہے ہوں گے کہ کوئی آپ کو ایک نیکی ہی دے دے، اور پھر اچانک ایک شخص آپ کے پاس آئے گا اور آپ کی نیکیاں لوٹ جائیں اور آپ گناہ آپ پر تھوپ دیے جائے، تب کیا کریں گے؟ اور یہ بھی بات ہے کہ اگر آپ کے پاس طاقت ہے تو آپ بدلہ بھی لے سکتے ہیں اپنے ساتھ کیے گئے ظلم یا زیادتی کا، لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ بدلہ کیسے لیتے ہیں؟ حدیث میں ہے کہ نذر کی بیٹی ربی رضی تعالیٰ عنہ نے ایک لڑکی کے دانت توڑ دیے۔ اس پر لڑکی والوں نے تاوان مانگا اور ان لوگوں نے معافی چاہی، لیکن معاف کرنے سے انہوں نے انکار کیا۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدلہ لینے کا حکم دیا، یعنی ان کا بھی دانت توڑ دیا جائے۔ نصر بن نذر رضی تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ربیہ کا دانت کس طرح توڑا جا سکے گا؟ نہیں، اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ مبعوث فرمایا ہے، اس کا دانت نہیں توڑا جائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انس کتاب اللہ کا فیصلہ تو بدلہ لینے قصاص کا ہی ہے، چنانچہ یہ لوگ راضی ہو گئے اور معاف کر دیا۔ بدلہ لیتے ہوئے برابری والا معاملہ کیا جاتا ہے، حساب برابر کیا جاتا ہے۔ پتھر کا جواب اینٹ سے نہیں دیا جاتا بلکہ پتھر سے ہی دیا جاتا ہے۔ اگر آپ نے بدلہ لینے میں ذرا سی بھی حد سے گزر گئے تو آپ نے اب اگلے پر ظلم کر لیا، آپ تو گناہوں میں اس سے بھی زیادہ بڑھ گئے۔ تو بہتر معاملہ کیا ہے؟ آپ بجائے بدلہ لیں، احسان سے کام لیں، معاف کر دیں، جس سے آپ کے درجات بلند ہو جائیں گے۔ پتہ ہے دین نے بدلہ لینے یا معاف کرنے کا دونوں کا حکم کیوں ہے؟ ایسا بھی تو ہو سکتا تھا نا کہ صرف معافی کا حکم دے دیا جاتا یا صرف بدلے کا حکم دے دیا جاتا، لیکن ایسا نہیں ہوا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، ان کی امت پر ایک بڑا احسان کیا ہے۔ اللہ نے ہمارے لیے دین کو بڑا آسان بنایا ہے۔ پچھلی اقوام میں صرف بدلے کا حکم تھا، لیکن ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ نے اعتدال والے دین سے نوازا ہے۔ فرض کریں کوئی غصے کا بہت تیز شخص ہے، گواہ اس کی جبلت میں شامل ہے یا روب اس کی ذات کا حصہ ہے، بجائے اس کی کہ اس سے ظلم ہو جائے، وہ گناہ کا مرتکب ہو جائے، اللہ نے اس کے لیے آسانی والا معاملہ فرمایا ہے۔ اللہ نے اسے بدلے کی اجازت دے دی، اس میں بدلے کی طاقت ہے تو وہ بدلہ لے سکتا ہے، لیکن احسان والا معاملہ زیادہ بہتر ہے۔ اب صرف یہ سوچیں کہ کس کی ذات میں نرمی اور کس قدر ہے کہ اس کے لیے بدلے کا تصور خاصا مشکل ہے۔ کوئی بہت نرم دل ہے، طاقت بھی نہیں رکھتا بدلے کی، تو بجائے اس کی کہ اس پر بدلہ لینے کا مشکل حکم جاری کر دیا جاتا، اللہ نے اس کے لیے معاف کرنے کا آپشن رکھ دیا۔ سوچیں ہمارا دین کتنا پیارا ہے۔ اللہ نے ہمیشہ ہمارے لیے آسانیوں والے معاملات فرمائے ہیں، اور ہم پھر غفلت میں ڈوب کے خود پر ظلم کرنے کے بہانے ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، اور پتہ ہے یہی ہمارے اخلاق کی تربیت ہو رہی ہے۔ آپ نے لوگوں کے رویوں پر اپنا رد عمل ریفلیکس ایکشن نہیں بنانا، بلکہ دیکھنا ہے کہ اللہ اس بارے میں آپ کو کیا حکم دے رہا ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایمانداروں میں سب سے زیادہ کامل ایمان والا وہ ہے جس کے اخلاق سب سے بہتر ہیں۔ سید ام درار رضی اللہ عنہ سید ابو درار رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کو نرمی کا فراخی کے ساتھ حصہ دیا گیا، اس کا خیر کا حصہ دے دیا گیا، اور کوئی عمل ایسا نہیں جو ترازو میں حسن اخلاق کی نسبت زیادہ وزنی ہو۔ سید عائشہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک آدمی حسن اخلاق کے ذریعے رات کو قیام کرنے والے اور دین کو روزہ رکھنے والے کا درجہ پا لیتا ہے۔ سبحان اللہ، کیوں نہ ہم اپنے اخلاق کو بہتر کر کے ایسے درجات پا لیں۔ اللہ تعالی ہم سب سے راضی ہو۔